औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों को फिर से वेलकम। आज हमारा जो पहला टॉपिक होगा इस्लामियात के ऊपर। हमने जो पहले वीडियोस बनाई, जीके की वीडियोस बनाई हैं और ईडीएस की वीडियोस हम बना चुके हैं। इसकी शुरुआत हमने कर दी है, तो कैटेगरीज वाइज जो है वो हम लेक्चर्स प्रोवाइड करते रहेंगे। तो आज हम जो है वो इस्लामियात को भी हमने जो है वो कैटेगरीज़ में डिवाइड किया है। पहले हम जो कुरान और सुन्नत को देखेंगे, उसके बाद जो है वो सीरत नबवी है, उसके बाद अहद नबूवत पूरा जो है, उसके बाद इस्लामी अहकाम जो है नमाज रोज़ा ज़कात, इनको देखेंगे। तो आज जो है वो हमारा पहला टॉपिक है कुरान के मुतल्लिक जो भी एमसीक्यूज़ मोस्ट रिपीटेड हुए हैं, जो भी एमसीक्यूज़ में आते हैं वन पेपर के हवाले से, जो भी इम्पोर्टेंट नॉलेज होगी कुरान में के हवाले से, वो हम वीडियोज़ में जो है वो हम मुकम्मल करेंगे। एक सीरीज़ बनाएंगे जिसमें जो है वो पूरा कुरान की तफसील जो है वो हमारी पूरी एक सीरीज़ में कंप्लीट होगी। लाजमी बहुत बड़ा कुरान है और कुरान के बारे में बहुत वसी नॉलेज है, तो एक लेक्चर में हम जो है वो कंपाइल नहीं करेंगे। इसके लिए हमें 3 से 4 या 5 लेक्चर दरकार होंगे। तो आज हमारा पहला जो है वो लेक्चर कुरान पाक के मुतल्लिक है। जी, सबसे पहला यही सवाल आता है कि कुरान पाक की नौयत कौन सी है, किस नौयत की किताब है कुरान पाक। जो कुरान पाक जो है ना वो अल्हामी जो है वो किताब है। कुरान पाक जी की नौयत कौन सी है, वो अल्हामी किताब है। ठीक है। कुरान पाक की जो वही की जो नज़ूल हुआ था, वही की जब शुरुआत हुई थी, कब हुई थी? 17 अगस्त 610 ईस्वी में जो है वो कुरान पाक की जो वही की जो नज़ूल की शुरुआत हुई थी। उसके बाद पहली मंजिल जो है वो कौन सी, कहाँ से कहाँ तक है कुरान मजीद में, जो ये भी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है कि पहली मंजिल कुरान पाक में कहाँ से कहाँ तक है। तो पहली मंजिल जो है वो सूरह फातिहा से लेकर सूरत नास तक है। उसके बाद कुरान पाक के अंदर सजदे और सजूद कितने हैं? 14। कुल कलमात पाक, कुल सजूद कितने हैं? 14 हैं। कुल कलमात कितने हैं? 86,430 जो कुल कलमात है कुरान पाक के अंदर। कुरान पाक के अंदर जो है हुरूफ मुक़त्तआत जिनको कहते हैं, हुरूफ मुक़त्तआत वो हैं जिनकी कोई माना नहीं होती और जिनका कोई मतलब नहीं होता। उसका मतलब सिर्फ़ अल्लाह पाक और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता है और किसी को पता नहीं। ये हुरूफ मुक़त्तआत जो हैं कुल कुरान पाक में कितने हैं? ये 29 हैं। जैसे ये हुरूफ मुक़त्तआत किनको कहा जाए, जैसे हम कुरान में देखते हैं ना, अलिफ लाम मीम नून हा, ये इस तरह के लफ्ज़ जो हैं वो इनको हुरूफ मुक़त्तआत कहा जाता है। ये 29 हैं कुल कुरान पाक के अंदर। और जो हुरूफ मुक़त्तआत से शुरू होने वाली सूरतें, मतलब जो हुरूफ मुक़त्तआत से शुरू सूरतें होती हैं, वो 5 मतलब हैं जो सूरतें ऐसी कि जो हुरूफ मुक़त्तआत से शुरू होती हैं। कुरान पाक की आगाज़ में जो है पहला हुरूफ मुक़त्तआत कौन सा इस्तेमाल हुआ है? अलिफ। और आखिर में जो कुरान पाक की जो है वो हुरूफ मुक़त्तआत में से कौन सा है? वो नून हुआ है। जैसे नून वो जो है ना सूरत जो है नून वल कलम वमा यस्तरून 29वें पारे की जो दूसरी सूरत है नून अल कलम सूरत हम जिसको कहते हैं, उसमें जो है वो आखिरी हुरूफ मुक़त्तआत इस्तेमाल हुआ है। उसके बाद जो है वो आगाद वही हमने पढ़ा कि 17 अगस्त 610 ईस्वी में जो है वो 18 रमज़ान, तारीख कौन सी थी? 18 रमज़ान। और एक नबवी में हुआ। कहाँ पे हुआ? गारे हिरा। और गारे, ये भी एमसीक्यू आता है कि गारे हिरा कहाँ पे? गारे हिरा जो है वो जबल नूर में है। ठीक है। आखिरी वही जो है कुरान पाक की जो है वो कौन सी? इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, पहली जो है वो आखिरी वही कौन सी है? कुरान पाक की आखिरी वही कौन सी है? अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, जो है वो आज मैंने अपना दीन मुकम्मल कर दिया। ये जो है आखिरी वही थी। ये कब नाज़िल हुई थी? ये हुज्जतुल विदा के मौके पर जो है वो 9 ज़ुल्हज को 10 हिजरी में जो है वो आखिरी वही नाज़िल हुई थी। कुरान पाक पारा कितने हैं? वो जो हम सबको पता है कि 30 है। कुरान पाक के अंदर मंजिल कितनी है? वो 7 मंजिलें हैं। और कुरान पाक के अंदर सूरतें कितनी? 114 हैं। और कुरान पाक की जो है वो आयत कितनी है? 6666 आयत है। जी, कुल आयत कितनी है कुरान मजीद में? और जो है वो कितनी तादाद कितनी बताई गई है? 6666। कुल रुकू कितने हैं कुरान पाक के अंदर? 540 रुकू हैं। कुरान मजीद में कितने फ़रिश्तों की जो है तादाद बताई, कितने फ़रिश्तों का ज़िक्र आया है? वो 7 फ़रिश्तों का जो है कुरान मजीद में ज़िक्र आया है। और कितनी मसाजिद का ज़िक्र आया? ये भी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है कि 4 मसाजिद का ज़िक्र आया है। और कितने नबियों का ज़िक्र है? ये तो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है कुरान मजीद में, कितने नबियों का ज़िक्र है?
تو کہاں پہ 26 بھی ہے, کہاں پہ 25 بھی ہے. موسٹلی جو ہے وہ 26 نبیوں کا ذکر ہے. یہ MCQ موسٹلی جو ہے وہ 26 کا آپشن ہی آتا ہے. اور جو قرآن مجید میں سب سے زیادہ جس نبی کا ذکر ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے. سب سے زیادہ نبی آدم کی وفات کے وقت صرف 40 حافظ کرام تھے. اس کے بعد یہ بھی موسٹ ریپیٹڈ کوشچن ہے کہ پہلا کاتب وحی کون ہے. قرآن مجید کا پہلا کاتب وحی کون ہے؟ وہ خالد بن سعید ابی وقاص ہے. اور قرآن کا پہلا حافظ کسے کہتے ہیں, وہ کون ہے؟ اور حضرت عثمان جو ہے وہ قرآن مجید کا پہلا حافظ ہے. عورت کے نام پر کون سی صورت ہے قرآن مجید میں؟ تو عورت کے نام پر صورت مریم ہے قرآن مجید میں. کس صحابی کا ذکر جو ہے وہ قرآن پاک میں آیا ہے؟ جو قرآن مجید میں جس صحابی کا ذکر آیا اس کا نام ہے حضرت زید بن حارث, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی قریبی ساتھی تھے اور جو ہے ہر جگہ پہ ساتھ ہوا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. سب سے بڑی سورت جو ہے قرآن مجید کی کون سی ہے؟ وہ سورۃ البقرہ ہے. یہ ہم سب کو پتہ ہے. اس کی سورۃ البقرہ کی کتنی آیات ہیں؟ تو 286 جو ہے وہ آیات ہیں تو سورۃ البقرہ کی. اور کتنے رکوع ہیں سورۃ البقرہ کے؟ تو وہ 40 رکوع ہیں. سب سے بڑی سورۃ البقرہ اور سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ تو سب سے چھوٹی سورت جو ہے وہ سورۃ الکوثر ہے. یہ کتنے نمبر پر ہے؟ یہ قرآن مجید میں کون سے نمبر پر آتی ہے؟ یہ 108 نمبر پر ہے جو سورۃ الکوثر. اور یہ بھی MCQ آیا ہوا ہے کہ میں نے پاس پیپر میں دیکھا کہ بڑا نام کس سورت کا ہے. قرآن مجید میں کون سی سورت ہے جس کا نام لمبا ہے, نام بڑا ہے؟ تو وہ ہے بنی اسرائیل, جو 50 نمبر پر ہے اور اس کی جو ہے 111 آیات ہیں اور 12 رکوع ہے اس کے اندر. پہلی نازل ہونے والی سورت کون سی ہے قرآن مجید کی؟ وہ اقرا ہے. اور اس کی کل آیات کتنی ہیں اقرا کی؟ جو ہے 19 آیات ہیں. جو پہلی وحی میں جب یہ ہمارے جب نازل ہوئی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, تو اس میں کل کتنی, یہ بھی MCQ آیا ہے کہ کل کتنی آیات نازل ہوئی تھی سورۃ الاقرا کی؟ تو وہ 5 آیات جو ہے پہلی نازل ہوئی تھی حضور کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے. آخری نازل ہونے والی سورت کون سی ہے؟ وہ آخری نازل ہونے والی سورت جو ہے وہ نصر ہے. اور اقرا کتنے نمبر پر ہے؟ یہ قرآن مجید یہ 96 نمبر پر اقرا سورت ہے. آخری نازل ہونے والی سورت النصر ہے. حروف مقطعات سے شروع ہونے والی صورتیں کتنی ہیں؟ 5 صورتیں. دوسری مکمل ہونے والی صورتیں جو مکمل طور پر جو ہے وہ نازل ہوئی تھی سورۃ الانعام ہے, سورۃ اللہب ہے, سورۃ الکوثر ہے, سورۃ الفلق ہے, سورۃ الاخلاق اور سورۃ الناس ہے. یہ مکمل طور پر جو ہے وہ نازل ہوئی تھی. دوسری جو صورتیں تھیں وہ کسی کی پہلے 5 آیتیں نازل ہوئی, کسی کی 10, اس کے بعد تھوڑی تھوڑی کر کے نازل ہوئی تھی. یہ صورتیں جو ہے یہ مکمل طور پر جو ہے وہ نازل ہوئی تھی. کون سی صورتوں کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ جو ہے صورتیں مجھے زبور کے مقابلے میں ملی ہے؟ تو زبور کے مقابلے میں کون سی ملی تھی؟ سورۃ یونس اور سورۃ فاطرہ جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ یہ مجھے زبور کے مقابلے میں ملی ہے. یہ بھی MCQ موسٹ ریپیٹڈ MCQ ہے قرآن میں کے متعلق کہ سلسل قرآن کسے کہا جاتا ہے؟ سلسل قرآن کون سی صورت کو کہا جاتا ہے؟ تو سلسل قرآن سورۃ الاخلاص کو کہا جاتا ہے. اور یہ بھی آتا ہے کہ توحید کے بارے میں کون سی صورت ہے؟ تو توحید کے بارے میں بھی سورۃ الاخلاص وہ ہے. عروس القرآن کس کو کہا جاتا ہے؟ تو عروس القرآن سورۃ الرحمن کو کہا جاتا ہے. یہ بھی موسٹ ریپیٹڈ کوشچن ہے. اس کے بعد غزوہ بدر کا ذکر کون سی صورت میں؟ یہ بھی موسٹ ریپیٹڈ کوشچن ہے کہ غزوہ بدر کا ذکر جو ہے وہ سورۃ الانفال میں. سورۃ الانفال کس چیز کے بارے میں؟ سورۃ انفال مطلب مال غنیمت. تو یہ جو ہے سورۃ مال غنیمت کے بارے میں بھی ہے. قرآن مجید میں سب سے جو ہے افضل آیات, بہترین آیت کون سی ہے؟ تو وہ ہے آیت الکرسی. اور قرآن مجید میں سب سے افضل قصہ کون سا ہے؟ تو وہ ہے قصہ یوسف. جو ہے وہ قرآن مجید کا پہلا ترجمہ کون سی لینگویج میں ہوا تھا, کون سی بولی میں ہوا تھا؟ تو قرآن مجید کا پہلا ترجمہ جو تھا وہ لاطینی زبان میں تھا. تو آج جو ہے وہ کے لیے اتنا کافی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم جو ہے وہ فردر ڈسکس کریں گے. جو بھی موسٹ ریپیٹڈ کوشچن آئے, جو بھی آتے رہتے ہیں قرآن کے متعلق, وہ ہم جو ہے وہ آپ لوگوں سے شیئر کریں گے. تھینک یو فار واچنگ. اور آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ جو بھی ہمارے اس چینل کو دیکھ رہے ہیں ان سے یہی چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے YouTube چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ جو ہماری آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ لوگوں تک پہنچتی رہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ ہماری اس جو ہے سیریز دیکھ لیتے ہیں اسلامیات کی, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا اسلامیات کا کوئی بھی MCQ مس نہیں ہوگا. تھینک یو.